किसी ने कुछ गलत किया है तो उसकी सज़ा उसे मिलती है। जिस्मानी रिमांड का मतलब कोई मार पीट होती है, ऐसा कुछ नहीं है। वो इस दौरान अपनी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करते हैं, जितने भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज हैं। टक्की भाई को अगर देखें, उनकी वीडियो सामने आ रही है, उनके शक्ल से तो लग रहा है कि उन्हें बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया जा रहा है। नॉर्मल लाइफ से हटके जब जाता है तो परेशानी तो होती है, और जब वो काम कर रहा था उसे परेशानी नहीं थी, जब कानून के शिकंजे में आ गया तो परेशान है। मिनिमम 27 वीडियोज़ उससे बरामद हुई हैं। नंबर ऑफ़ वीडियोज़ हैं, एक सीरीज़ है, तो वो मिस्टेक तो नहीं होती। तो आप कह रहे हैं कि टक्की भाई का कसूर है इसमें? बिल्कुल कसूर है। इन्फ्लुएंस को जब आप गलत इस्तेमाल करेंगे तो कानूनी शिकंजा हमेशा तैयार रहता है। तो अब वो वैसे बेल के लिए अप्लाई कर सकते हैं? जी, बेल के लिए वो अप्लाई कर सकता है। टक्की भाई से पहले कुछ जब क्रिकेट के टूर्नामेंट होते थे तब उनकी शर्ट्स के ऊपर इन ऐप्स की बाकायदा प्रमोशन की गई है, तो फिर उनके खिलाफ कोई एक्शन क्यों नहीं लिया गया? एक चोर जब पकड़ा जाता है ना, तो वो ये नहीं कह सकता अदालत को कि फलां चोर ऐसे घूम रहा है तो मुझे क्यों पकड़ा गया। पूरी तारीख़ इंसानियत का मुताला करें ना। जितने भी साहिबान बसीरत लोग हैं, जितने भी बाज़मीर लोग हैं, कभी अपने मौजूदा वक्त से मुतमईन नहीं होते। मैं समझता हूँ कि उसे सज़ा मिलनी चाहिए ताकि बाकी लोगों के लिए वो इबरत हो। सबसे नाज़ेबा तरीन वीडियो लगा दें, सबसे ज़्यादा व्यूज़ उसके होते हैं। इनको नकेल डालने के लिए इदारों को एक्टिव होना ज़रूरी है। टक्की के बारे में मैं पर्सनल व्यू नहीं दे सकता कि वो कैसा बंदा है। जो लोग अभी भी इन ऐप्स में हैं और इस तरह के ब्लैक जो मनी होती है उसको वाइट करने का काम करते हैं और इस तरह की चीज़ों को प्रमोट करते हैं, उनको आप क्या पैगाम देंगे? डक्की भाई उनके लिए एक बहुत बड़ी मिसाल है कि वो इससे हैरत लें और अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास पैदा करें यार। अस्सलामुअलैकुम, टीवी टुडे के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुहा राशिद। नाज़रीन, मशहूर यूट्यूबर डक्की भाई को एनसीसीआई ने हिरासत में लिया और हम सब जानते हैं कि उन्हें हिरासत में इसलिए लिया गया कि उन पर ये इल्ज़ाम था कि उन्होंने मुख्तलिफ जुआ ऐप्स को प्रमोट किया। जबकि डक्की भाई का ये कहना है कि मैं उन ऐप्स को प्रमोट करता था लेकिन मुझे ये मालूम नहीं था कि वो जुए की ऐप्स हैं, जिस पर एनसीसीआई ने उन्हें अपनी निगरानी में रखा, हिरासत में रखा और बार बार उनका जिस्मानी रिमांड हो रहा था, लेकिन अब प्रॉपर तौर पर उन्हें जेल भिजवा दिया गया। इस सब पे बात करने के लिए आज हम माहिर कानून इरफान नकवी साहब के पास मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि डक्की भाई के साथ जो सलूक किया जा रहा है, क्या वो ठीक है? देखें, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने और क्या करना होता है। सज़ा मिलती है वो तो बात ठीक है, लेकिन इस तरह की सज़ा बार बार उन्हें जिस्मानी रिमांड पर करना, ये जो एक कंसेप्ट है हमारी पब्लिक में कि लेकिन हम देखिए, एक बंदा लग्जरी लाइफ जब गुजार रहा होता है और एकदम उसे किसी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की कस्टडी में वो चला जाता है, तो सर इतने दिन उनको अपनी हिरासत में एनसीसीआई ने रखा, अभी तक ये इल्ज़ाम वैसे साबित नहीं हुआ कि वो वाकई उन ऐप्स को प्रमोट करते थे? कि उससे जहाँ तक मेरे इल्म के मुताबिक 25+ एप्लीकेशंस की वीडियोस प्रमोशन की मिली हैं। लेकिन डक्की भाई का ये कहना है कि मुझे मालूम नहीं था कि वो जुए की ऐप्स हैं। देखिए, इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज़ नॉट एक्सक्यूज़। कि आप कानून नहीं जानते, ये आपकी प्ली हो ही नहीं सकती कानूनी इदारों के सामने, अदालत के सामने। आपकी प्ली ये हो सकती है मिस्टेक होती है वन टाइम। जब 27 वो भी गैम्बलिंग ऐप्स की जो ऐप्स बैन है पाकिस्तान में, जो पब्लिक को इस तरफ ले आती हैं कि वो नाजायज़ इन्वेस्ट करें, गैम्बलिंग में शामिल हों, इस हवाले से तो वो एक मिस्टेक होती है जब एक। अच्छा, इसका मतलब और उनको जो कानूनी सज़ा है वो मिलनी चाहिए। देखिए, जब इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो गई है, अब वो जुडिशल हो गया, तो वो इदारे प्रोसिक्यूशन ने साबित करना है। और मेरे जहाँ तक मैं अगर इस लेंस से देखूं कि प्रोसिक्यूशन आई से, तो प्रोसिक्यूशन को इसमें ज़्यादा साबित करने में मुश्किल पेश ही नहीं आएगी कि उससे नंबर ऑफ़ वीडियोस बरामद हुई हैं और वो उन ऐप्स को प्रमोट कर रहा है जो पाकिस्तान में बैन है। सर, इसकी सज़ा कितने साल की है? 7 साल तक की सज़ा है, इसमें 5 मिलियन तक जुर्माना है इसका। ये मिलेगी जब साबित हो जाएगा ट्रायल कंप्लीशन के बाद। अभी तो वो इन्वेस्टिगेशन स्टेज पे है, इन्वेस्टिगेशन उसकी कंप्लीट हुई है और अब जुडिशल कर दिया गया। फिर हो भी जाएगी बेल? देखिए, ये तो है ना, कंटेस्ट करने के ऊपर है कि होगी या नहीं होगी, लेकिन एफआईआर उसके ख़िलाफ़ मजबूत है। इन्वेस्टिगेशन उसके ख़िलाफ़ जहाँ तक इन्वेस्टिगेशन उन्होंने की है उसमें काफ़ी सारी वीडियोस बरामद हुई हैं। ये प्रोसिक्यूशन केस तो बहुत मजबूत है। अच्छा सर, आपको लगता है कि डक्की भाई ने हमारे जो यंग जनरेशन है, हमारे बच्चों को ख़राब किया? देखें, जब भी पब्लिक को हार्म मिलता है तो ख़राब करना ही है ना। जब आपको 1-2 मिलियन लोग देख रहे हैं,
آپ یوتھ کو اپنی انفلوئنس کو غلط استعمال کر رہے ہیں کہ آپ گیمبلنگ ایپس کو استعمال کریں، شارٹ کٹ کے ذریعے پیسے کمائیں. یہ تو ہمارے بچوں کو اسٹڈی سے دور کرنے والی بات ہے، ڈی ٹریک کرنے والی بات ہے. اپنا انفلوئنس آپ کا جو ہے نا ایک ذمہ داری ہوتی ہے. اچھا سر، آپ گیمبلنگ ایپس کی بات کر رہے ہیں، لیکن اگر ہم ماضی میں دیکھیں تو اور ڈکی بھائی کے خلاف کیوں ایکشن لیا گیا؟ دیکھیں، ہاں یہ اداروں کو اب بلا تفریق کارروائی کرنی چاہیے. وہ کریں گے اور کہہ رہے ہیں. وہ میں نے ڈائریکٹر کی جو ہے ویڈیوز دیکھی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ہم بلا امتیاز کارروائی کریں گے اور باقی انفلوئنسرز کو اور جو بھی اس میں ملوث کردار ہیں انہیں پکڑیں گے. اچھا، آپ اداروں کی کارکردگی سے مطمئن ہیں؟ دیکھیں، اطمینان کا مطلب ہے کہ آپ کمپلیٹ ہو گیا. ہر دور میں اداروں میں انسان کے اپنے اندر خامیاں ہوتی ہیں اور انہیں امپروو کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اچھا، ویسے آپ ماہر قانون ہیں، آپ ڈکی بھائی کے کیس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اب آگے کیا ہوگا؟ آپ کو کیا لگتا ہے، سزا ہوگی یا پھر وہ بھی پیسے دے کے نکل جائیں گے؟ دیکھیں، یہ ایک پاکستان میں لوگوں کا مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے کہ پیسے دے کے جان چھوٹ جاتی ہے. چھوٹ بھی جاتی ہوگی، کالی بھیڑیں موجود بھی ہوں گی، لیکن اس کو بطور پریسیڈنٹ کیس ادارے کو بنانا چاہیے کہ کتنے لوگ انفلوئنسرز اپنے انفلوئنس کا غلط استعمال کر کے لوگوں کے ساتھ فراڈ کر رہے ہیں، فریڈولنٹ ایپس کا، فریڈولنٹ ایکٹیویٹیز کا حصہ ہیں، پروموشن کرتے ہیں. اس کی انٹینٹ اس سے ظاہر ہوتی ہے ڈکی کی کہ اس نے اس سے پیسے کمائے ہیں، اس کا کمرشل یوز کیا اپنی جو بھی اس نے پروموشن کی ہے. وہ مفت میں تو نہیں کیا نا، اس نے پیسہ کمایا ہے، اس میں شیئر لیا ہے. تو یہ اس کے انٹینٹ کو ثابت کرنے کے لیے کافی. اور اسے ڈکی کا ایک اور جھوٹ بھی سامنے آیا کہ انہوں نے ایک گھر لیا تھا، انہوں نے یہ کہا کہ وہ میرا ڈریم ہاؤس ہے، لیکن وہ اصل میں کرائے کا گھر نکلا. دیکھیں، سوشل میڈیا نا ایک خواب ٹائپ ہوتا ہے کہ آنکھ کھلتی ہے تو بہت ساری حقیقتیں سامنے آتی کہ وہ اصل وہ نہیں تھا جو وہ دکھایا جا رہا تھا. تو سوشل میڈیا انفلوئنسرز بہت سارے جھوٹ بولتے ہیں اپنے ویوز بڑھانے کے لیے، اپنی مقبولیت کے لیے، اپنا کنٹینٹ کامیاب کرنے کے لیے. تو ویسے کرائے کا گھر لے کے اپنے شو کرنا میرے خیال میں اتنا بڑا جرم نہیں ہے جب تک وہ مالک اس کے خلاف کوئی کارروائی نہ کرے. اچھا، ویسے آپ کو بذات خود ڈکی کیسا انسان لگتا ہے؟ میں کبھی ملا نہیں ہوں، نہ ہی میرا شوق ہے کہ نہیں ملے تو نہیں ہیں، لیکن ویسے سوشل میڈیا پہ تو دیکھتے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کی وجہ سے یا اور جو مختلف ٹک ٹاکرز ہیں ان کی وجہ سے ہماری سوسائٹی پہ کیا امپیکٹ پڑ رہا ہے؟ دیکھیں، قانون، سوشل میڈیا اتنا بڑا ہتھیار بن چکا ہے، اتنا بڑا اس کا جو ہے نا اب دائرہ کار وسیع ہو چکا ہے کہ قانون کو انٹروین کرنا پڑتا ہے. بہت سارے ان ایتھیکل ویڈیوز بھی لگاتے ہیں. ان کے اپنے درمیان بھی بہت ساری عزت دار فیملیز میں یہ چیزیں دیکھ ہی نہیں سکتا بندہ جب ان کی ویڈیوز ہوتی ہیں اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کے ساتھ جو حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں یا باقی لوگوں کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں. تو ہمارے کوئی مارل ویلیوز ہیں، ہر سوسائٹی کی کچھ مارل ویلیوز ہوتی ہیں جنہیں مینٹین کرنے کے لیے اداروں کو کام کرنا چاہیے، سوسائٹی کو کام کرنا چاہیے. جو غلط کام کرتے ہیں ان کی حوصلہ شک نہیں کرنی چاہیے. باقی اچھا سر، ایک اور یوٹیوبر ہیں رجب بٹ جو اس وقت ملک سے فرار ہیں، اور ان کے اوپر بھی یہ الزام ہے اور NCCI نے انہیں بھی طلب کیا ہے. تو لیکن وہ ملک سے باہر ہیں، تو وہ آئیں گے کیا اگر NCCI نے ان کو طلب کیا تو؟ دیکھیں، NCCI نے طلب کیا ہے کہ تمام دنیا کو جو پاکستان کا پاسپورٹ رکھتا ہے، پاکستان کا شہری ہے، ان کو کرنا تو چاہیے، قانون کی تابع داری کرنی چاہیے. اگر وہ نہیں آتا تو ادارے اپنا کام کریں گے، اسے مفرور ثابت کر دیں گے، اس کے خلاف FIR درج کر کے اسے پھر مفرور کر دیں گے. اچھا سر، لاسٹ پہ یہ بتائیں کہ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اتنا پیسہ ہونے کے باوجود بھی ڈکی ابھی تک جیل کے دھکے کھا رہا ہے. پیسے کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ آپ قانون کو خرید لیں گے، اداروں کو خرید لیں گے. پاکستان میں ایسا ہے نا؟ ایسا کچھ نہیں ہے. پاکستان میں بہت بڑے طاقتور لوگ بھی قانون کے شکنجے میں آتے ہیں. قانون کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جیل میں گئے اور مر جائیں. اس کا مطلب ہے کہ اپنے آپ کو ثابت کریں کہ آپ نے ثابت کرنا ہے کہ میں بے گناہ ہوں اور ادارے نے ثابت کرنا ہے آپ غلط ہیں. تو جہاں تک ڈکی کی بات ہے، ڈکی ان کے لیے ایک مثال ہے. سوشل میڈیا پلیٹ فارم آپ کی ایک ایسی دکان ہے جس سے آپ نے سب کچھ سیل کرنا ہے. وہ سیل کرنے والی چیزیں اللیگل ہوں گی، ان ایتھیکل ہوں گی تو قانون ان کے لیے بھی اپنا شکنجہ تیار رکھے گا اور انہیں بھی اپنے وقت کا انتظار کرنا چاہیے.